आज़ादारान मजलूम करबला, कोई ऐसे गरीब न हो जैसे ज़ैनब गरीब हुई है। आज़ादारों करबला में क़यामत वाक़े हो गई। एक बहन के सामने भाई का सर तन से जुदा कर दिया गया। बहन फरियाद करती रही। सैयद सज्जाद ने बाबा का कटा हुआ सर नोके नेज़ा पर देखा तो इशारे से सलाम किया। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह। यहाँ हुसैन की जो 4 साला बच्ची है, उसका दस्तूर ज़िंदगी ये है कि हर वक्त नमाज मुसल्ला बिछाती है। मुसल्ला बिछा के अपने बाबा का इंतज़ार करती है। असरे आशूर हस्बे दस्तूर, असरे आशूर हस्बे दस्तूर। सकीना ने फिर खैमे में मुसल्ला बिछाया इस उम्मीद से कि बाबा आएगा, नमाज का वक्त है। जब ऐसा कभी नहीं हुआ है कि मैंने मुसल्ला बिछाया हो और मेरा बाबा ना आया हो। मैंने मुसल्ला बिछाया हो, मेरा बाबा ना आया हो। मगर क्या खबर सकीना को कि अब जो रहवार आएगा और सकीना आवाज सुनेगी और इस उम्मीद से दर खैमा पर आएगी कि मेरा बाबा आया है, तो बाबा नजर ना आएगा, रहवार नजर आएगा। इस सूरत में कि बागें कटी हुई है, ज़ीन उलझी हुई है। एक मर्तबा खैमे में आहट हुई, अरे बीबी महसूस हुई। बीबी समझी बाबा आ गया, अरे बीबी समझी बाबा आ गया। सकीना ने देखा तो क्या देखा, बाबा तो नहीं आया, बाबा का सर है जो कातिल के हाथ में है। आके पूछता है सकीना, बाबा से मोहब्बत करती हो? आके पूछता है सकीना, बाबा से मोहब्बत करती हो? सकीना ने कहा, कहाँ है मेरा बाबा? अल्लाह किसी यतीम को ये मंजर न दिखाए जो बच्ची ने देखा। एक मर्तबा शोर हुआ, लगा दो आग, लूट लो अहले हरम को। जैसे ही ये आवाज जनाबे ज़ैनब के कानों से टकराई, नहर का रुख करके कहती है, भैया अब्बास। ज़ैनब अपनी मुसीबत किसे सुनाए? रुदाद मुसीबत की सुनाए किसे ज़ैनब? घर हो गया ताराज, बताए किसे ज़ैनब? भाई न भतीजा है, बुलाए किसे ज़ैनब? सब सो गए मातल में, उठाए किसे ज़ैनब? सब सो गए मातल में, उठाए किसे ज़ैनब? बच्चों को फकत ढूंढ के लाती रही ज़ैनब और सहम यतीमों को सुलाती रही ज़ैनब। रुदाद मुसीबत की सुनाए किसे ज़ैनब? रुदाद मुसीबत की सुनाए
فاطمہ زہرا بولی کہ خبردار ابھی روک لے گھوڑا، رو رو کے ابھی سوئے ہیں معصوم ترس کھا، رو رو کے ابھی سوئے ہیں معصوم ترس کھا، کہہ دے عمر سعد سے للہ یہ جا کر، کل دن کے اجالے میں ہمیں لوٹ نہ کر، روداد مصیبت کی سنائے کسے زینب، روداد مصیبت کی سنائے کسے زینب، لہجہ جو سنا اپنا ہے بیٹی کی زباں پر، بولے علی پردہ رخ انور سے ہٹا کر، پھر کہنے لگے بیٹی کو سینے سے لگا کر، آیا ہوں نجف سے تیرا غم بانٹنے دختر، آیا ہوں نجف سے تیرا غم بانٹنے دختر، میں ہر جل خیمے کے تلا یا پھر بیٹی، تو چین سے سو جا میں حفاظت کروں بیٹی، روداد مصیبت کی سنائے کسے زینب، روداد مصیبت کی سنائے کسے زینب، سر پیٹ کے زینب نے کہا اے میرے بابا، اس وقت کہاں تھے بتلا یہ اتنا، جب شمر لائی سینہ سرور پہ چڑھا تھا، سینہ جو دبا ہے تڑپنے لگے بھیا، سینہ جو دبا ہے تڑپنے لگے بھیا، کچھ دور پہ بابا تیری بیٹی کھڑی تھی، بھائی کا گلا کٹتے ہوئے دیکھ رہی تھی، روداد مصیبت کی سنائے کسے زینب، روداد مصیبت کی سنائے کسے زینب، بابا میری پریان کے پہلے نہ خبر لی، جلتے ہوئے خیموں میں گئی آپ کی بیٹی، سجاد کو شعلوں سے بچا کر کے میں لائی، معلوم ہے کیا آپ کی اولاد پہ گزری، معلوم ہے کیا آپ کی اولاد پہ گزری، غم کھانے کو بس عابدلا چار ہے باقی، مردوں میں فقط عابد بھی ماں